अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम तहलका खेज ब्रेकिंग है और आपको पता है कि साइफर केस में इमरान खान साहब के ऊपर जो सजाए मौत वाली दफात लगाई जा रही है, इसका खुरा अमेरिका तक पहुंच गया है। इमरान खान साहब को सजाए मौत हो, अमेरिका इसमें मुलव्वस, और इमरान खान साहब के ये नए इंकिशाफात सामने आए हैं। और ये क्या मामला है, किस तरह अब एक नया केस अमेरिका में जो है वो चलाया जाएगा, ये भी सारी तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन इसके साथ साथ नाज़रीन काम पाकिस्तानी मतलब कि सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, वजारत दिफा, पूरी की पूरी पाकिस्तानी हुकूमत जो है वो काजी फायज ईसा की अदालत पे उन्होंने चढ़ाई कर दी है। ये क्या मामला है, ये भी आपके सामने रखेंगे। दूसरा, आज साइफर केस में इमरान खान साहब की समाअत थी और इसमें भी, और 190 मिलियन पाउंड वाला जो केस है उसमें भी जो क्या पेशरफ्त हुई है, ये तमाम तर तफसीलात जितनी भी आज की अभी तक आज पूरे दिन की डेवलपमेंट्स हैं वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है, नए आने वालों से या जो रेगुलर भी, अगर उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। खबरों की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन हम सबसे पहले साइफर केस की, आपको पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म इम्तना जारी किया हुआ है। तो जो जज हैं अबुल हसनात जुल्करनैन, वो जेल में पहुंचे, इमरान खान साहब के वकला भी पहुंचे, बहनें भी पहुंची, बुशरा बेगम भी पहुंची, लेकिन वहाँ पे समाअत तो नहीं हुई। लेकिन 7 मिनट वहाँ पे क्या हुआ वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन काम वहाँ पे इमरान खान साहब शाह महमूद कुरैशी को लाया गया, उनसे पूछा गया कि आपको यहाँ पे कोई मसला मसाइल, कोई मुश्किलात, कोई तकलीफ तो नहीं है। तो इमरान खान साहब की और शाह महमूद कुरैशी की जानिब से बताया गया कि नहीं जी, हमें कोई मसला नहीं है। लेकिन इमरान खान साहब ने एक रिक्वेस्ट की उनसे, जज साहब से, कि मेरे बेटे की जो है वो सालगिरह है, जिस हवाले से मेरी बात करवाई जाए। लेकिन अब वो दोनों बेटों में से कौन सा बेटा है ये कंफर्म नहीं है, लेकिन ख़बर यही आई है कि ये उन्होंने एक रिक्वेस्ट की नाज़रीन काम। दूसरी जानिब नाज़रीन काम उसके बाद 21 नवंबर तक जो है ये बग़ैर किसी कार्रवाई के ये समाअत जो है वो मुलतवी कर दी गई। और इसी तरह नाज़रीन काम जो 190 मिलियन पाउंड वाला केस है उसमें भी जो है वो इमरान खान साहब का जिस्मानी 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड जो है एहतसाब अदालत ने जज मोहम्मद बशीर ने की। एक जज बाहर निकले, जज अबुल हसनात, और फिर जज मोहम्मद बशीर जेल में दाखिल हो गए। उन्होंने जेल में ही तफ्तीश करने का हुक्म दिया और 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड उनका मंजूर कर लिया। और बुशरा बेगम की भी इसी केस में अबूरी ज़मानत में जो है वो 21 नवंबर तक तोसी कर दी है। और उसके बाद नाज़रीन काम ये जो है वो इस केस की जो है वो इस हवाले से पेशरफ्त थी। 21 नवंबर की दोनों केसेस में जो है वो कह लें कि डेट पड़ गई है। अब आते हैं नाज़रीन काम जो हुकूमत ने चढ़ाई कर दी है, वो क्या मामला है ये अब आपने ज़रा ध्यान से सुना। आपको पता है कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो की गई और उसके ऊपर जो है वो सारे, तो नाज़रीन काम वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और वो लीरो लीर हो गई। और किस तरह उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को मैनेज किया गया एक प्रेशर बिल्ड करने के लिए, वो आप सबके सामने है, उसके ऊपर मैंने भी बात की। तो अब नाज़रीन काम जो फौजी अदालतों में ट्रायल को कलअदम करार दिया गया, उस हवाले से जो है वो वजारत दिफा, बलूचिस्तान की गवर्नमेंट, खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट और वफाकी हुकूमत, ये तमाम हुकूमतों ने मिल के जो है वो कह लें कि चढ़ाई कर दी है काजी फायज ईसा की कोर्ट के ऊपर। और इन सब की जानिब से ये जितनी भी गवर्नमेंट्स हैं ये अलग अलग यानी कि इनकी तरफ से ये कह लें कि अपीलें दायर की गई हैं या दरख्वास्तें दायर की गई हैं। वो क्या की गई हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबका सेम ही नुक्ता है, सेम ही उनका मौक़िफ़ है। और उसमें जो वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ इंट्रा कोर्ट अपील दायर की है, और ये सिविलियंस के फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के फैसले के ख़िलाफ़ अपीलों के मामले में वफाकी हुकूमत ने भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी है। और वफाकी हुकूमत ने अटॉर्नी जनरल के तवस्सुत से इंट्रा कोर्ट अपील दायर की और अपील में सुप्रीम कोर्ट के 23 अक्टूबर के फैसले को कल अदम करार देने की इस्तता की गई। और दरख्वास्त में इस्तता की गई है कि अपील पर फैसले तक 5 रुकनी लार्जर बेंच के फैसले पर हुक्म इम्तना दिया जाए। और मिलिट्री कोर्ट केस जो है वो बनाया गया है और बेंच सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के तहत नहीं था। और अपील में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि 5 रुकनी लार्जर बेंच का क़याम कानून के मुताबिक ना होने की वजह से फैसला भी गैर मौसर है।
اور اس سے پہلے جیسے میں نے آپ کو بلایا بلوچستان KPK سندھ حکومتوں نے بھی سپریم کورٹ کا فوجی عدالتوں میں سویلینس کا ٹرائل روکنے کا فیصلہ چیلنج کیا ہے، اور انہوں نے جو ہے وہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس کو کالعدم قرار دیا جائے، لیکن ان کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ وزارت دفاع اور باقی گورنمنٹس کا کہ یہ دفعہ کالعدم قرار جو ہے وہ دی گئی ہے، دفعہ 59(4) اس کو جو ہے وہ بحال بھی کیا جائے، مطلب جو آرمی ایکٹ کی دفعات ہیں اس کو بھی کالعدم قرار دیا گیا ہے دفعہ 59(4) کے تحت، اس کو بھی بحال کیا جائے، اور اپیلوں پر حتمی فیصلے تک فوجی عدالتوں میں ٹرائل روکنے کے خلاف حکم امتناع دیا جائے۔ مطلب سب کا سیم موقف ہے۔ یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہے، یہ بہت بڑی خبر ہے ناظرین کرام۔ اس وقت جو تمام جانب سے مطلب کہ الگ الگ گورنمنٹس، مطلب پاکستانی گورنمنٹ اس کو کہہ لیں کہ میں اس کو چڑھائی کہتا ہوں، یہ چڑھائی ہے، جب مل کے یہ اپیلیں ڈیفینیٹلی اب کورٹ کا یہ جو رول ہے پروسیجر ہے اس کو تو درخواست اور اپیل اور اپلیکیشن ہی کہا جائے گا، استطاع ہی کہا جائے گا، لیکن میں اس کو چڑھائی کہتا ہوں۔ یہ چڑھائی ہے، کورٹ نے ایک فیصلہ دیا اور اس کے سب جو ہے مل کے کر رہے ہیں، اور یہ کسی نہ کسی کے کہنے کے اوپر کیا جا رہا ہے نا، ادروائز میرا نہیں خیال کہ جو نگراں گورنمنٹس ہوتی ہیں وہ اس طرح کا کوئی سٹیپ لیں۔ تو یہ ایک چڑھائی کی گئی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کے پیچھے مقصد وہی ہے کہ جناب کسی کی جو من مانی ہے وہ جاری رہنی چاہیے۔ برکیف یہ ایک بڑی چڑھائی کی گئی ہے قاضی فائز عیسیٰ کی کورٹ کے اوپر، تمام چاروں طرف سے، کہنے کی چاروں طرف سے چڑھائی کی گئی۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام جو عمران خان صاحب والا جو کھرا ہے سزائے موت والا سائفر کیس میں، ان کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ دفعات سزائے موت کی دفعات لگائی جا رہی ہیں، اور اس حوالے سے آج آپ کو پتہ ہے کہ جیسے میں نے بتایا کہ سائفر کیس میں ان کی بہنیں ان سے ملاقات کی، اور ان کی بہنوں نے آ کے میڈیا سے گفتگو کی۔ وہ انہوں نے کیا گفتگو کی وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور کس طرح کھرا امریکہ تک پہنچا، اور پھر کس طرح امریکہ میں کیس چلانے کے حوالے سے اب تحریک انصاف کی جانب سے، عمران خان صاحب کی جانب سے سوچا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے علیمہ خان نے بتایا کہ چیئرمین PTI کی صحت بہت اچھی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اچھی روٹین بنی ہوئی ہے، چیئرمین PTI کی جانب سے کھانے کی کوئی شکایت نہیں کی گئی، اور علیمہ خان کا کہنا تھا کہ سائفر کیس کا ہائی کورٹ سے اسٹے آرڈر ہو گیا ہے، وہ دفعات لگائی جا رہی ہیں جس پر ان کو سزائے موت اور عمر قید ہو سکتی ہے۔ بتایا جائے PTI چیئرمین نے ایسا کیا جرم کیا جس پر یہ دفعات لگائی گئی ہیں۔ رانا ثناءاللہ نے PTI چیئرمین پر کیس کیا، عمران خان کو پاکستان میں انصاف ملنا چاہیے۔ اب انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان صاحب کو پاکستان میں انصاف نہ ملا تو کیا کریں گے۔ انہوں نے بتایا کہ چیئرمین PTI نے کہا ہے کہ امریکی سفارت خانہ سازش میں پوری طرح شامل تھا۔ چیئرمین PTI نے کہا ہے کہ جناب وہ امریکہ والے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے، امریکہ والا موقف عمران خان صاحب کا ادھر ہی ہے۔ کہتے تھے نا کہ عمران خان صاحب نے اپنا موقف چینج کر لیا ہے، عمران خان صاحب نے جو ہے وہ امریکہ سے یاریاں لگا لی ہیں، تو یہ ذرا دیکھیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی عدالتوں سے انصاف نہ ملا تو ڈونلڈ لو کے خلاف امریکہ میں کیس کریں گے، اور یہ ناظرین کام اب یہ سارا معاملہ ہے۔ ڈونلڈ لو آپ کو پتہ ہے کہ سفیر ہے امریکہ کا اور امریکی گورنمنٹ کا، اور یہ امریکہ کے اوپر ہی مقدمہ کہہ لیں، اور کس طرح اب میں نے کہا کہ کھرا یہاں تک پہنچتا ہے کیونکہ یہ سارا معاملہ جو ہے جو یہ سائفر کیس والا آپ کو پتہ ہے کہ یہ امریکہ سے شروع ہوا ہے، تو کس طرح امریکہ بھی اس میں شامل ہے۔ ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کے بقول کہ ان کی گورنمنٹ جو ہے وہ امریکہ کے کہنے کے اوپر یہاں سے جو ہے وہ رجیم چینج ہوا، اور اس رجیم چینج کے نتیجے میں وہ تمام چیزیں ہوئی، اور اب آپ کو پتہ ہے کہ سائفر کیس میں کوئی معاملہ بھی نہیں ہے، اور اس کیس میں جو ہے وہ سائفر کیس بنا کے ان کو سزائے موت تک کی دفعات لگائی جا رہی ہیں۔ کتنی بڑی یہ ناانصافی ہے، حالانکہ اس میں کچھ بھی نہیں ہے، ڈی کوٹڈ چیزیں تھی، اور اس میں عمران خان صاحب نے صرف اتنا ہی بتایا نا کہ میرے خلاف امریکہ سے سازش کی گئی ہے، یہی ہے نا، اور کیا عمران خان صاحب نے اس کے حوالے سے بتایا جس میں سزائے موت دی جا رہی ہے۔ تو یہ ناظرین کام کھرا امریکہ تک پہنچ گیا کہ اس میں جو یہ چیزیں ہو رہی ہیں اس میں امریکہ کا بھی ہاتھ ہے اور امریکہ بھی ملوث ہے، اور بات ڈونلڈ لو تک جو ہے وہ جا پہنچی ہے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹ سے ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔